बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलहिदात चील, ये परिंदों में रजील तरीन परिंदा है। इसकी कुनियत अबुल खिताफ और अबुसल्त आती है। हदीस में है कि चितकोरिया सांप और चील को हिलाक करने में कोई हर्ज नहीं। चील की खुसूसियात: चील आम तौर पर 2 अंडे देती है, लेकिन बाज औकात 3 अंडे भी देती है। चील के अंडे सेने की मुद्दत 20 दिन है। इसके बाद अंडों में से बच्चे पैदा हो जाते हैं। चील का रंग काला या गंधुमी होता है। चील परिंदे का शिकार नहीं करती, बल्कि उसे उचक लेती है। नीज ये परिंदा बहुत कमी के साथ उड़ता है। चील के बारे में मशहूर है कि ये पड़ोसी का बहुत ख्याल रखती है, यहां तक कि अगर पड़ोसी हलाक हो जाए तो उसके बच्चों के साथ दुश्मनी नहीं रखती, बल्कि उनकी परवरिश करती है। अखबार और आसार के रावियों से नकल है कि चील हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के शिकारी परिंदों में से था, और इस परिंदे की मुअन्नस की एक सिफत बयान की जाती है कि वो जुफ्ती के वक्त चिल्लाती है। इसकी वजह यह है कि चील के नर परिंदा ने एक दफा अपनी मादा के साथ जुफ्ती की, जिससे बच्चा पैदा हुआ, लेकिन उसने बच्चे से इनकार कर दिया। बस मां ने यह मुकदमा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अदालत में पेश किया और कहा कि इस बच्चे के वालिद ने मेरे साथ जुफ्ती की, जिसकी वजह से यह बच्चा पैदा हुआ, लेकिन वो इसका इनकार करता है। बस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने नर परिंदे से फरमाया कि तेरा मौकिफ क्या है? तो उसने कहा, ए अल्लाह के नबी, ये जंगलों में फिरती है, लेकिन दूसरे जानवरों से परहेज नहीं करती। बस मैं नहीं जानता ये बच्चा मुझसे है या किसी और से। रावी कहते हैं, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बच्चे को हाजिर करने का हुक्म दिया। बस हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बच्चा को वालिद के मुशाबे पाया। बस आपने फरमाया, ये बच्चा तेरा है। फिर मादा को हुक्म दिया, जब तेरा शौहर तुझसे जुफ्ती करे तो उससे अपने ऊपर कुदरत ना देना, यहां तक कि दूसरे परिंदों को गवाह ना बना लो। बस उसी वक्त से इसकी ये आदत हो गई है, जब नर अपनी मादा के साथ जुफ्ती करता है तो मादा चीखती है और कहती है, परिंदों तुम गवाह रहो, ये मेरे साथ जुफ्ती कर रहा है। और मादा चीखते वक्त कुरान करीम की आयत का ये टुकड़ा पढ़ती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहा। चील की ये आदत है कि वो बाईं तरफ से शिकार करती है। यहां तक कि बाज आदमी कहते हैं चील एक तरफ से अंधी होती है, इसीलिए ये बाईं तरफ से शिकार करती है। इमाम कज़वीनी रहमतुल्लाह अलैहि ने कहा कि चील एक साल मुज़क्कर और एक साल मुअन्नस होती है। सही बुखारी में है कि एक एराबी औरत जो अज़वाज मुत्तहरात की खिदमत में रहती थी, वो अक्सर ये अशआर पढ़ती थी, और जिस दिन हार गुम हो गया वो अजीब व गरीब दिन था कि उस दिन मेरे रब ने मुझे कुफ्र के अंधेरों से नजात दी, यानी ईमान की दौलत अता फरमाई। बस हजरत आयशा रजी अल्लाह ने उससे पूछ लिया, ये शेर जो तूने पढ़ा है इसका मतलब क्या है? तो उसने जवाब दिया, एक दिन मैं अपने खानदान की एक दुल्हन देखने गई। वो गुस्ल करने के लिए गुस्ल खाने में दाखिल हुई। बस उसने जेवरात उतार कर रख दिए। एक चील आई और जेवरात की सुर्खी देखकर उठा ले गई। जब अहले खाना ने जेवरात को गायब पाया तो मुझ पर शक व शुबा करने लगे। बस उन्होंने मेरी तलाशी ली। बस मैंने अल्लाह से बरात की दुआ की। एक चील आई, उसने जेवरात को उनके सामने गिरा दिया। एक रिवायत में है कि ये एराबी औरत कहती है, मैंने अपना सर आसमान की तरफ उठाकर या गियासल मुस्तगीसीन कहा। बस अभी मैंने ये अल्फाज मुकम्मल नहीं किए थे कि चील आई, उसने जेवरात को गिरा दिया। बस ऐ उम्मुल मोमिनीन, अगर आप उस वक्त मेरी हालत को देख लेती तो जरूर मेरी रिहाई की कोशिश करती। बस मैंने इस वाकया को शेर की सूरत में याद कर लिया और इसको पढ़कर अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। हाफिज नस्वी ने अपनी किताब फज़ाइलुल अमाल में ये वाकया तहरीर किया कि आसिम बिन अबी नजूद फरमाते हैं, मैं एक दिन फक्र फाका और तंगदस्ती में मुब्तला हो गया। बस मैं अपने बाज दोस्तों के पास आया और उनके सामने इसका तज़किरा किया। बस मैंने उनके चेहरों पर नापसंदीदगी के आसार देखे, जिसका मुझे बहुत दुख हुआ। बस मैं उनके हाथ से निकला और सहरा की तरफ निकल गया। बस मैंने सलात हाजत पढ़ी। इसके बाद सजदे में नहायत खज़ू व खशू के साथ ये दुआ मांगी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या मुसब्बिबुल अस्बाब, या मुफत्तिहुल अबवाब, या सामिअल अस्वात, या मुजीबुद दअवात, या काज़ियल हाजात, इक्फिनी बिहलालिका अन हरामिक व अगनिनी बिफदलिका अम्मन सिवाक। आसिम बिन अबी नजूद कहते हैं कि अल्लाह की कसम, अभी मैंने सजदे से सर नहीं उठाया कि किसी चीज के गिरने की आवाज महसूस हुई। मैंने सर उठाया तो देखा कि एक चील ने सुर्ख थैली फेंकी है, तो उसमें 80 दीनार और रुई में लिपटा हुआ कीमती पत्थर था। रावी फरमाते हैं, मैंने कीमती पत्थर एक कसीर रकम के एवज फरोख्त किया और दीनार अपने पास रख लिए। बस मैंने दीनार के साथ जरूरत की दूसरी अशिया खरीदी
اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ قشیری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے رسالہ کے آخری باب کرامات الاولیاء میں لکھا ہے کہ شبل مروزی نے ایک دن نصف درہم کا گوشت خریدا، پس اس کو چیل نے چھین لیا۔ چنانچہ شبل مروزی مسجد میں داخل ہوئے اور نماز کے بعد دعا مانگی۔ جب وہ گھر کی طرف لوٹے تو ان کی زوجہ محترمہ نے ان کی خدمت میں گوشت پیش کیا۔ انہوں نے اپنی بیوی سے فرمایا، یہ گوشت کہاں سے آیا ہے؟ تو ان کی بیوی نے جواب دیا کہ 2 چیلیں آپس میں اس گوشت کی وجہ سے جھگڑ رہی تھیں، ان سے یہ گر گیا۔ پس شبل نے کہا، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے اپنے بندے شبل کو یاد رکھا، اگرچہ شبل نے اللہ کے ذکر میں غفلت کی اور اپنے رب کو بھول گیا۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ فرماتے ہیں کہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ کے پاس گوشت تھا کہ اچانک ایک چیل آئی اور گوشت چھین کر لے گئی۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ نے چیل کے لیے بد دعا کی، بس اس چیل کے حلق میں ہڈی اٹک گئی اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ کتاب المجالسہ للدنوری۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ایک دن اپنے مریدوں کو نصیحت فرما رہے تھے اور تند و تیز ہوا چل رہی تھی، پس آپ کی مجلس پر سے ایک چیل گزری جو چلا رہی تھی۔ پس حاضرین کو چیل کی چیخ و پکار پر تشویش ہوئی۔ پس شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے ہوا، اس چیل کی گردن اڑا دے۔ تو اسی وقت چیل کا سر ایک طرف اور جسم دوسری طرف جا گرا۔ بس حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کرسی سے اٹھے اور چیل کے سر اور جسم کو اپنے ہاتھ میں لیا اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی، پس وہ چیل زندہ ہو کر اڑی، اور یہ کیفیت لوگوں نے اپنی آنکھوں سے ملاحظہ کی۔ چیل کا شرعی حکم۔ چیل کا گوشت کھانا حرام ہے کیونکہ یہ ان 5 محرمات میں سے جن کے متعلق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قتل کرنے کا حکم دیا ہے۔ خطابی کہتے ہیں اس سے مراد اس کے گوشت کی حرمت ہے۔ ضرب الامثال۔ اہل عرب کسی کو چوکنا ہوشیار کرنے کے لیے یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، اے چیل تیرے پیچھے بندوق کی گولی ہے۔ خواص۔ چیل کے پتا کو سائے میں خشک کر کے شیشہ کے برتن میں بھگو کر کسی بھی زہریلے جانور کے ڈسنے کی جگہ ایک قطرہ ٹپکانے سے اس کے زہریلے اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر اسی پتا کو پیس کر بطور سرما آنکھوں میں استعمال کریں، اگر داہنی طرف کاٹا ہو تو 3 سلائی بائیں آنکھ میں لگائیں، اور اگر بائیں طرف کاٹا ہو تو 3 سلائی دائیں آنکھ میں لگائیں، انشاءاللہ شفا نصیب ہوگی۔ اگر چیل کے پتا کو باریک پیس کر سانپوں کے سوراخ میں چھڑک دیا جائے تو سانپ ہلاک ہو جائیں گے۔ دمہ کے مریضوں کے لیے چیل کے خون کو معمولی سے مشک یا عرق گلاب میں ملا کر استعمال کرنا بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اگر چیل کے پتا کو کسی گھر میں لٹکا دیا جائے تو اس گھر میں سانپ اور بچھو وغیرہ داخل نہیں ہوتے۔ خواب کی تعبیر۔ چیل کو خواب میں دیکھنا جنگ کی طرف اشارہ ہے، چونکہ اہل عرب اس کو بطور ضرب المثل بیان کرتے ہیں کہ اے چیل تیرے پیچھے بندوق کی گولی ہے۔ تو اس ضرب المثل کا پس منظر یہ ہے کہ ہدات اور بندقہ 2 قبیلے تھے۔ ایک موقع پر ہدات قبیلہ نے بندقہ پر حملہ کیا، اسے شکست سے 2-4 کر دیا، تو دوسری مرتبہ بندقہ نے ہدات کو شکست دے دی۔ بعض اہل علم کے نزدیک بعض اوقات چیل کو خواب میں دیکھنے سے فاسق شخص یا زانی عورت کی طرف اشارہ ہوتا ہے، نیز چیلوں کی جماعت دیکھنا چوروں اور راہزنوں کی طرف اشارہ ہے۔ ابن دقاق کہتے ہیں کہ چیل کو خواب میں دیکھنا کبھی ظالم بادشاہ کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے۔ اگر کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ اس نے چیل کو پکڑ لیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ خواب دیکھنے والے شخص کے ہاں بچہ پیدا ہوگا جو بالغ ہونے سے قبل بادشاہ ہو جائے گا۔ نیز اگر اس شخص کے ہاتھ سے چیل اڑ گئی تو اس کی تعبیر یہ ہوگی کہ پیدا ہونے والا بچہ فوت ہو جائے گا۔ ارطامی دوس فرماتے ہیں کہ چیل کو خواب میں دیکھنے سے بعض اوقات چور اور راہزن کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ واللہ عالم۔